कराची के इलाके थाना सरजानी के इलाके चौकी खुदा की बस्ती में पुलिस का मुसल्लह डाकुओं से मुकाबला। एसएसपी वेस्ट मुलजिमान सरजानी के इलाके लिहारी 36 में सीमेंट की दुकान में असले के जोर पर वारदात कर रहे थे। तारीख इलाही मसनूई पुलिस ने इतना मिलते ही बर्वक्त कार्रवाई की तो मुलजिमान ने पुलिस पार्टी पर फायरिंग शुरू कर दी। दो तरफा फायरिंग के नतीजे में एक मुलजिम शदीद जख्मी हालत में गिरफ्तार, 3 साथी मुलजिमान फरार। तारीख इलाही मसनूई मुलजिमान से एक गैर कानूनी ट्रिपल 2 राइफल बेमा एमोनेशन चलेदा खोल्स और नकदी रकम बरामद हुई। इस वक्त हमारे नुमाइंदे अदनान गौरी वहाँ मौजूद है। जी अदनान, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ थाना सरजनजान के हदूद खुदा की बस्ती चौकी पे, जहाँ पे अफसरान वाले की हिदायत पर दबंग चौकी इंचार्ज एसआई नुमान शेख ने बेहतरीन कार्रवाई की हैं। क्या क्या कार्रवाई की हैं जब से इन्होंने चार्ज संभाला है, दोबारा आई हैं, हम इनकी जबानी आपको सुनाते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपने जाना कि इलाका मकीन समाजी और चेयरमैन साहब मौजूद हैं और इन्होंने जो है हमारी स्क्रीन पर नजर आ रहा है तोहफे के तौर के ऊपर खुशामदीद कहा एसआई नुमान शेख साहब को, जो इन्होंने किसी क्राइम के हवाले से कार्रवाइयाँ की हैं। आज भी कि इन्होंने कार्रवाई की है वो भी आपको हमारी स्क्रीन पर नजर आ रही है और हम जानेंगे भी और हाथ डालते हुए भी, इनको खुशामदीद कहते हुए भी, जो आपको हमारी स्क्रीन पर नजर जाने होंगे। हम इनसे जानेंगे एसआई नुमान शेख साहब से भी जो आज कार्रवाई की है इस हवाले से, और जब से उन्होंने चार्ज संभाला है एले मोहल्ला और चेयरमैन साहब भी मौजूद हैं, मुस्तफा बरकी साहब, गुलाम मुर्तजा साहब, एले जो है समाजी और वर्कर मौजूद हैं यहाँ पे। सबसे बात करेंगे और जानेंगे कि इन्होंने चार्ज जब से संभाला है, ये बार बार चार्ज इनको मिल रहा है, इसकी वजह क्या है। जी आप बरकी साहब क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुमान शेख साहब जब से इलाके में आया है, खासकर क्राइम के लिए जो मुजरिमान हैं उनके लिए तो खौफ की अलामत है, और बाकी इलाके मुअज़्ज़िज़ीन इलाके के कारोबारी हज़रात के लिए किसी नेमत से कम नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह जब भी इनका ट्रांसफ़र यहाँ से हुआ है हमें मायूसी हुई है, लेकिन मैं इदारे का डीआईजी साहब का, एसएसपी साहब का मशकूर हो कि उसने हमें नुमान शेख जैसे ईमानदार ऑफिसर दिया और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह वो कार्रवाई करता है और इलाके को अमन दिया है। आपने इलाके के चेयरमैन की गुफ्तगू सुनी, जो एले अवाम उनको सेलेक्ट करते हैं और वो आते हैं। अब माशाल्लाह नुमान शेख जब से आए हैं यहाँ पे इलाके में बड़ा अमन आया है, और जब जब इनको यहाँ से हटाया गया है और इनकी कमी बहुत ज़्यादा महसूस होती है। अभी जो बच्ची का वाक़या हुआ है उसके ऊपर भी, और आज जो इन्होंने दबंग जो कार्रवाई की है उसके ऊपर भी बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने इस आवाम के दिल पे जो दर्द था यहाँ का हमारा, उनके ऊपर बड़ी कार्रवाई है इनकी, और बड़ी पकड़ भी है इस इलाके के अंदर कि हमारी आवाम से भी अपील है कि इनके लिए खुशकिस्मती है कि हमारी आवाम के लिए कि ये बार बार हमारे यहाँ रहते हैं, और यही ज़रूरत है हमारी इस इलाके में महरूमी इतनी है, यहाँ से बड़े चौकी की हदूद भी बहुत लंबी है, और 15 से पहले ये पहुँच जाते हैं, 15 नहीं पहुँचती। माशाल्लाह हम इनकी हौसला अफजाई करेंगे और इंशाअल्लाह ताला हमें इस इलाके के लिए ऐसा दबंग अफसर चाहिए। मैं मोबाइल मार्केट चेयरमैन कराची इलेक्ट्रॉनिक स्टेशन का एहसान बरकी। हमने यकीन जान जो हमारी ख्वाहिश थी पूरे इलाके की नुमान शेख के लिए, और आला अफसरान तक हम गए थे, एसएसपी तक, डीआईजी तक, ये पूरे इलाके की ये फरमाइश थी कि नुमान शेख हमारे इलाके में आ जाए और इलाके को अमन करे। और माशाल्लाह जब भी ये इलाके में आता है तो इलाका पूरा बहुत अमन हो जाता है। हमारे दुकानदारों को खासकर रात को घर जाने में तो उनको परेशानियाँ होती थी, डकैत लूटते थे और उनसे वारदातें होते थे। तो जब से ये इलाके में आते हैं सबके जो है ना चेहरे में रौनक आ जाता है। और आज का जो इसकी कार्रवाई, दबंग कार्रवाई, हमारे सिद्दीकी अकबर चौक में खुलेआम डकैत घूम रहा था बड़े असले के साथ, लेकिन माशाल्लाह दबंग हमारे चेयरमैन, हमारे दबंग जो है ना चौकी इंचार्ज एएसआई नुमान शेख, जैसे उसने एंट्री की है उनको कंट्रोल में लिया और उनको जो है ना अपने मुकाबले में गिरफ्त में ले लिया था। नुमान शेख आ जाता है ना लियारी में तो डकैती बहुत कम हो जाती है, और इससे पहले बहुत ज़्यादा डकैती थी। माशाल्लाह बहुत अच्छा काम इसने आज किया, तो कार्रवाई आज किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुमान साहब के लिए तो ये है कि यहाँ पर जब आते हैं तो माशाल्लाह खादिम बनकर, और जब भी जो है कोई भी यहाँ से फ़ोन करते हैं इनको तो माशाल्लाह फौरी तौर पर जो है फ़ोन भी जो है उठाते हैं, और जहाँ पर कोई मामला हो, कोई मसला हो तो 10 से 5 मिनट, 5 से जो है 10 मिनट के अंदर अंदर माशाल्लाह वहाँ पर पहुँचते हैं। तो हम जो है उनको अप्रिशिएट भी करते हैं, और खुसूसन आज की जो कार्रवाई इन्होंने की है यकीनन आवाम के दिलों में जो है इन्होंने मज़ीद जगह बनाई है, और हम पूरी जो है JUI की तरफ से इनको अप्रिशिएट भी करते हैं और इनके लिए दुआ गो भी है कि अल्लाह तबारक व तआला इसी तरीके से इनकी खिदमत जो है यहाँ पर जारी व सारी रखे, और इनके लिए दुआ गो भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अमीन है और लियारी एक्शन कमेटी में इलाके में खिदमत सरंजाम देता हूँ।
आज جو کارروائی ہوئی ہے میں اس کے حوالے سے جو ایسائی نعمان شیخ کی جانب سے ایک کامیاب کارروائی ہوئی ہے ڈکیتوں کے خلاف، اس پہ میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور بالا افسران ڈی آئی جی، ایس ایس پی اور ایس ایچ او صاحب جو اس کو تیسری دفعہ یہاں پر اپائنٹ کر رہے نعمان شیخ صاحب کو، تو یہ عوام کی محبت بھی ہے، عوام کی دعائیں بھی ہے اس کے لیے، اور عوام چاہتی ہے کہ نعمان شیخ خدا کی بستی چوکی پر تعینات رہے، کیونکہ نعمان شیخ کے آنے سے یہاں امن قائم ہوتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ امن کا دوسرا نام نعمان شیخ ہے۔ ناظرین، آپ نے علاقے کے محترم بندوں کی زبانی جانا، اب ہم جانیں گے کہ آج جو واقعہ ہوا ہے، جو گینگ انہوں نے بسٹ کیا ہے، مقابلہ ہوا ہے، ان سے اس حوالے سے ان سے جانتے ہیں۔ جی سر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اے ایس آئی نعمان شیخ، چوکی انچارج کے بی سرجانی۔ میں روٹین کے حساب سے اپنے علاقے میں اپنی نفری کے ساتھ گشت پہ موجود تھا کہ مجھے علاقہ چیئرمین اور دوسرے لوگوں جو معزز ہیں ان کے کالز آنا شروع ہوئیں کہ کچھ جو ہے ڈکیت بڑے سامان کے ساتھ، جن کی تعداد 3 بتائی گئی، کہ یہ وہاں پہ فائر کر رہے ہیں کھلا اور لوٹا ماری کر رہے ہیں، جس پہ میں موقع پہ فوراً یہ لیاری 36 ہکر بازار کے پاس پہنچا۔ دیکھا تو ایک بندہ جو ہے وہ بڑے سامان کے ساتھ فائر کر رہا تھا، جس کو میں نے رکنے کا کہا، لیکن وہ اس نے جوابی فائرنگ ہمارے اوپر کی، جس کے نتیجے میں ہم نے بھی حکمت عملی سے فائرنگ کی، جس میں وہ شدید زخمی ہوا، اور موقع کے اوپر ہی وہ اس سے جو ہے ایک بڑا سامان ریکور ہوا اور چھینے ہوئے موبائل فون اور نقد رقم موجود ہوئی۔ میں آپ کے چینل کے توسط سے علاقے کے جو معزز ہیں، جو اچھے لوگ ہیں اور جو برے لوگ ہیں، وہ ان سے ایک اپیل ہے اور گزارش ہے کہ اگر یہ وقتاً ہمیں فوری طور پہ اگر اطلاع پہنچ جائے تو انشاءاللہ ہمیں وہ پیچھے نہیں پائیں گے، اور اسی طرح کاروائیاں کرتے رہیں گے، اور میں کرتا رہوں گا۔ اور جہاں تک علاقے میں بھائی نے کہا کہ پکڑ ہے، تو یہ علاقے کی عوام میرے ساتھ ہے، اور جو مجھے بہت پسند کرتی ہے، مجھے چاہتی ہے، میرے دکھ سکھ میں ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو میں آپ کے چینل کے توسط سے ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے جو ہے وہ موقع پہ کال کی، اور میں موقع پہ پہنچا اور میں نے ان کو کیفے کردار تک پہنچایا۔ جی ناظرین، کل ہمارے چینل کے بریکنگ نیوز ہے، جس میں حسیبہ نامی جو ہے چھوٹی بچی 9 سال کی چوکی انچارج نے کے پاس آئی، ملی، اور انہوں نے بریکنگ نیوز چلی، جس پہ ان کے ماموں والد جو ہے نسیم اور ماموں موجود ہیں، اور علاقے کے چیئرمین مصطفیٰ برکی صاحب یہاں پہ موجود ہے، اور بچی ان کے والدین کے حوالے ہینڈ اوور کر رہے ہیں۔ آئیے ان کی زبانی جانتے ہیں کیا بات ہوئی تھی۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بچی کل رات کو گم ہو گئی تھی، اور چوکی انچارج صاحب نے ان کو پیدا کر کے پھر ہمیں بھی فون کیا تھا، گروپوں میں میسج چلایا تھا۔ ہم علاقے کے سطح پہ نعمان شیخ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے بچی کو محفوظ مقام تک پہنچا دیا، اور آج الحمدللہ یہ اس چوکی میں ان کے والدین کو بچی ہم حوالے کر رہے ہیں۔ یہ بچی کل تقریباً رات کو 9 ساڑھے 9 بجے ہمیں ملی تھی، تو جس سے ہم نے پتہ کیا گھر کے بارے میں، تو یہ بچی گھر کا نہیں بتا رہی تھی، پر پھر ہم نے آج اجالے میں جب رات کے اندھیرے میں گھر کو نہیں پہچان رہی تھی، پھر ہم نے آج اجالے میں جب اس سے پوچھا تو یہ ایوب گوٹ کے اندر اپنے ماموں کے ہوٹل پہ لے گئی، وہاں ہم نے شناخت کرائی، اور پھر ماموں سے اس کے والد کا پتہ کیا، اور پھر علاقے کے چیئرمین کو ہم نے اطلاع دی کہ آپ آ جائیں، اور اس کے والد کو ادھر بلایا۔ اب علاقے کے چیئرمین کے سامنے بچی ان کے حوالے کر رہے ہیں۔ کیا نام ہے آپ کا؟ ہمارا نام محمد نسیم ہے۔ نسیم بھائی، کب سے غائب تھے؟ آپ کو کچھ یہ پتا ہے؟ بچے رات کو جو ہے نا، کل رات کو کوئی دکان پہ گیا ہوا تھا، رات کو جو ہے نا گھر سے بھول گیا تھا، تو یہ جو ہے نا پھر جو ہے نا انچارج صاحب کے پاس آیا، پھر جو ہے نا اس نے میرے کو پتا بھی نہیں تھا، میں کام پہ تھا نا، تو جو ہے نا آج میرے کو دن میں تقریباً 3-4 بجے پتہ چلا، تو میں نے جب گھر پہ فون کیا، بولتا ہے بچے اس کو ڈھونڈ رہا ہے، تو اس کے بعد جو ہے اس سے پہلے میرے کو فون آیا تھا نا، تو پھر میں نے بولا میں کام چھوڑ کے میں آپ کے پاس آ رہا ہوں، میں اپنا بچی سے جو ہے نا ملنا چاہ رہا ہوں، تو جو ہے نا ابھی میں آیا، میرا بچی میرے کو مل گیا، مہربانی بہت بہت۔ بچی کو اپنے آپ گھر کا نمبر بھی دیں، ایڈریس بھی دیں، سمجھائیں، کیونکہ دیکھیں ماحول بہت خراب ہے۔ یہ سندھ پولیس نے اور بالخصوص ڈسٹرکٹ ویسٹ کے افسران والے کی ہدایت پہ ایسے چوکی انچارج نے لگائے گئے جو اچھا کام کریں۔ پولیس کے حوالے سے کیا کہیں گے، کیسا کام کیا ہے؟ یار زندہ باد پولیس والا، ایسا کام کیا ہے کہ بس زندگی بھر ہم اس کا انسان نہیں بھولے گا، اس نے اچھا کام کیا، ہمارا بچہ ہمارا وعدے کر دیا۔ آپ کون ہیں؟ ان کا ماموں بچی کا پولیس نے کیسا کام کیا ہے آپ کی بچی کو زبردست ہینڈ کام اوور؟ کیا۔ ٹھیک ہے بیٹا، آپ کا کیا نام ہے؟ حسیبہ، آپ اپنے والدین یا آپ کے والد ہیں؟ پولیس نے اچھا کام کرا ہے، نعمان صاحب نے اچھا کام کیا ہے، ایس ایچ او صاحب اچھا کام کر رہے ہیں یہاں پہ؟ اچھا کام کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین، جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ سرجانی کی پولیس، پورے سندھ کی پولیس جو ہے بہترین کام کر رہی ہے، اور یہ ایک جیتی جاتی مثال ہے سندھ کی کہ افسران والے کی ہدایت پہ یہ بہترین کام ہے۔ مزید پروگرام کو کنٹینیو کریں گے۔ ناظرین، ڈی آئی جی ویس، ایس ایس سی ویس کی خصوصی ہدایت کے اوپر ایس ایچ او سرجانی، ڈی ایس پی کی سپرویژن کے اندر ایس آئی نعمان شیخ کی اسٹریٹ کرمنل کے حوالے سے بہترین کارروائیاں جاری ہیں۔
लिहाजा हम आपको यही बताएंगे कि जो इनकी कहा कि जो आवाम इनके लिए बाजू बन के खड़े हों, फौरी इतला दें तो और बेहतरी आते रहेगी, क्योंकि ये वो अफसर हैं कि जिनको आवाम ने सेलेक्ट किया और अफसरान वाला ने ऐसे गुण देखे जो इनको बार बार यहाँ पे तैनात किया जाता है। आपसे चाहेंगे इजाजत। कैमरामैन फैजान अहमद के साथ अदनान गौरी के 6 न्यूज़ कराची।